बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आप सबके आने का शुक्रिया। आज हमारे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस दो जो के अलावा भी पार्टी के बात होगी, लेकिन जो मेन दो चीज़ें जिसको हम वक्त की ज़रूरत समझ रहे हैं, एक तो एक्स पाटा और पाटा पे जो फेडरल गवर्नमेंट ने टैक्स लगाया, और दूसरा जो फेडरल गवर्नमेंट का जो रवैया केपी के अवाम के साथ जो बिजली के आप सबको मालूम है कि आजकल हर डिस्ट्रिक्ट में और हर गांव में, हर शहर में तकरीबन 8-10 घंटे लोड शेडिंग होती है। तो उसके साथ बात करेंगे। सबसे पहले मैं पाटा के टैक्स पे बात करूंगा। बहैसियत पाकिस्तानी हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा करें, और बिल्कुल हम ये जिम्मेदारी उठाने को तैयार है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि आपको सबको पता है कि पिछले कई दिहाइयों से फाटा और पाटा के जिस तरह के हालात रहे, दहशतगर्दी हो रही, वहाँ पर मुख्तलिफ आफात हुए हमारी तरफ। आप सबको पता है कि सैलाब की शक्ल में मुख्तलिफ चीज़ों पे। तो 2018 में जब फाटा पाटा मर्ज हो रहा था, तो उस टाइम रियासत की कमिटमेंट थी, किसी पॉलिटिकल पार्टी की नहीं थी। उसमें सब पॉलिटिकल पार्टी, सब क़यादत की वक्त की ज़रूरत इसको समझा गया कि फाटा और पाटा को पाकिस्तान में ज़म किया जाए, पाकिस्तान को जो उसका जो स्टेटस है वो तब्दील किया जाए। और जो अंग्रेज़ के ज़माने के कुछ ऐसे ऐसे कानून थे जिसमें अवाम को तकलीफ थी और अवाम चाहते थे कि पाकिस्तान में उसको शामिल किया जाए, और इस तरह वही कानून उस पर भी लागू हो जिस तरह बाकी पाकिस्तान पे लागू होता है। तो इस कमिटमेंट पे सारी पॉलिटिकल पार्टी एक पेज पे थी, और सब ये समझ रहे थे कि इसको हम शामिल करेंगे। लेकिन फाटा और पाटा के साथ कुछ कमिटमेंट की गई थी, और उसमें मुख्तलिफ कमिटमेंट थी। इसमें एक कमिटमेंट ये था कि रियासत 100 अरब रुपए हर साल देंगे। ये कमिटमेंट भी था कि यहाँ पर अमन अमान के हालात ठीक होंगे। ये कमिटमेंट भी था कि हम पाटा और पाटा के अवाम को इस काबिल बनाएंगे कि वो टैक्स देने के काबिल हो जाएंगे। बदकिस्मती ये है कि रियासत ने वो जिम्मेदारी पूरी नहीं की, और फाटा में हालात जो 2018 से थे उससे बद से बदतर होते जा रहे हैं। जो रियासत की जिम्मेदारी है, जिसमें दोनों जिम्मेदार बनते हैं, ना सूबाई हुकूमत भी बनती है और फेडरल इदारे भी बनते हैं। इसमें लाइन आर्डर की सूबी की जिम्मेदारी भी है, लेकिन क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म जो है वो फेडरल की जिम्मेदारी होती है। और इसके लिए हम अपने बजट में आप देखते हैं कि सिक्योरिटी पे एक खासा बड़ा रकम जो है हम रखते हैं। तो रियासत अपनी जिम्मेदारी पूरी करने में बुरी तरह नाकाम हो गई। जो कमिटमेंट उसके साथ की गई थी वो नहीं हुई। वहाँ पर हालात इस तरह के हैं कि डेवलपमेंट नहीं हो रही। जो बाकी तीन सूबे हमारे पीपीपी की हुकूमत तो अपनी जिम्मेदारी पूरी करने की कोशिश कर रही है, और अपनी महदूद वसाइल में आप सबको पता है कि फेडरल के साथ हमारे क्या क्या इशू है। हमारी रॉयल्टी के पैसे हमें नहीं मिलते, हमारा यूनिवर्सिटी का जो हिस्सा बनता है वो नहीं मिलता। अभी तक जो हमने यूनिवर्सिटी की बात करते हैं जिसमें पाटा का जो हिस्सा वो हमें नहीं मिलता, फिर भी सूबा अपने महदूद वसाइल में अपनी जिम्मेदारी पूरी करने की कोशिश कर रही है। लेकिन जो फेडरल की जिम्मेदारी थी, जो बाकी 3 सूबों की जिम्मेदारी थी, जिसमें ये जिक्र था कि 3% जो है बाकी सूबों से काट के जो है पीपीपी की हुकूमत को दी जाएगी, जो उसको फाटा के इलाके में इस्तेमाल करेगी। लेकिन आज तक वो कमिटमेंट पूरी नहीं की गई, न फेडरल हुकूमत ने पूरी की, न सूबों ने पूरी की। आज भी हमारे फाटा में हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। आज आप देखें कि इन्वेस्टर जो है वो बहुत सेंसिटिव होता है। छोटे से छोटे वाकयात जब होते हैं तो वो इन्वेस्टमेंट नहीं करता। हमारे ऑलरेडी इन्वेस्टर जो है वो पंजाब और सिंध चले गए। यहाँ पर आप सबको लाइन आर्डर की हालात मालूम है। तो अगर कोई इन्वेस्टमेंट करेगा तो आप उसको अगर इंसेंटिव देंगे तो वो ये रिस्क लेगा। आप सबको पता है कि यहाँ पर बत्ते की चिट्ठियाँ आती है। आप सबको पता है कि लाइन आर्डर के काफ़ी जो है काफ़ी इशू है। तो जब आप इन्वेस्टर को इंसेंटिव नहीं देंगे तो कौन होगा जो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेगा। हमने फेडरल गवर्नमेंट के साथ, आप सबको पता है कि कभी और इशू पे हम नहीं बैठे, लेकिन हम समझ रहे थे, ऐसा कैसर साहब हम उसके शुक्रगुजार है कि पाटा का इसके साथ ताल्लुक नहीं रहा, लेकिन हमारे साथ डटा रहा। हमारे जितने भी एक्स पाटा के और पाटा के जितनी भी एमएनएस थे, हमने हर फोरम पे कोशिश की आवाज़ उठाने की। हम फाइनेंस मिनिस्टर साहब से मिले, हम वज़ीर आज़म से हमने बात की, हमने जो है अमेंडमेंट लेके आए जो
فائنانس بل ہے، میں صفت اللہ صاحب تھا، ڈاکٹر امجد صاحب تھا، میں تھا، باقی منیز نے بھی اپنا جتنا بھی ان سے ہو سکا ہم نے اسمبلی کے فلور پہ یہ بات کی، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ فیڈرل حکومت کسی صورت وہ جو ہے وہ ماننے کو تیار نہیں ہوئی، اور بجٹ میں ہمارے جو ہے وہی وہ جو ہمیں جو ڈیوٹی انسینٹیو تھی وہ ختم کر دی گئی۔ آپ سب کو پتہ ہے کہ ہمارا انحصار زیادہ تر جو ہے افغانستان پہ تھا، افغانستان کے بارڈر پچھلے کئی سالوں سے بند پڑا ہوا ہے، ہم حکومت پہ بار بار اپیل کرتے ہیں، ہم احتجاج کرتے ہیں کہ اس طرح باقی ملکوں میں بھی اس طرح کے حالات ہوتے ہیں، انڈیا کے ساتھ ہمارے پہلے دن سے حالات خراب ہے، لیکن وہاں پر کاروبار ہو رہا ہے۔ پختونوں کا تو سارا انحصار افغانستان پہ، آپ نے افغانستان کے بارڈر بند کر دیے، آپ نے ہمارے پاس مارکیٹ بہت محدود ہے، آپ نے ہمارا مارکیٹ آپ نے ہم سے چھینا۔ اس حالات میں اگر آپ فاٹا اور پاٹا کو جو ہے ٹیکس ایگزمپشن اس کو ختم کر رہے ہیں، وہاں پر انکم ٹیکس لے کے آ رہیں گے، وہاں پر کسٹم ڈیوٹی لے کے آئیں گے، تو فاٹا پاٹا کے حالات تو پہلے سے بدتر تھے، تو اس حالات میں تو اس قابل بھی نہیں ہے۔ اگر اسی طرح اس کی زندگی مزید اجیرن کیا کرے گی حکومت، تو اس کے جو ہے اثرات جو ہے بہت نگیٹو آئیں گے، اور اس پہ ریئیکشن آئے گا، اس پہ جو ہے وہ قوتیں جو نہیں چاہتے تھے کہ فاٹا کو جو ہے اس کا مین اسٹریم میں لایا جائے، وہ قوتیں جو ہے خوش ہوں گی، ان کی بات کو جو ہے وہ لوگ صحیح مانیں گے۔ آج پھر وہی باتیں شروع ہو رہی کہ فاٹا کو دوبارہ وہی پوزیشن پہ لیا جائے، کیونکہ ریاست نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی، جو کمٹمنٹ اس کے ساتھ کی تھی وہ پوری نہیں کی۔ ہم آج بھی اپیل کرتے کہ بالکل بجٹ پاس ہوا ہے، لیکن کوئی ایس آر او لے کے آئے یا جو بھی ہے ہمارے پاس، کیونکہ پاٹا کے حالات اس طرح کے نہیں، وہاں کے لوگ یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ وہ جو ہے ٹیکس دے، یا ہمیں یہی بتایا جاتا ہے کہ پاٹا کو جو ہے اس کی جو انسینٹیو کوئی اور لے کے جاتا ہے، اس کو مس یوز کیا جاتا ہے۔ تو ہم حکومت سے کہتے کہ آپ کی ذمہ داری، آپ کے پاس بی آر ہے، بی آر کے پاس کافی ریسورسز ہے، آپ کے پاس انٹیلیجنس ادارے ہیں، آپ یقینی بنائے کہ پاٹا کے نام پہ کوئی اور بندہ جو ہے اس کے وہ فائدہ نہ لے، کوئی اور انڈسٹری والے جو کوئی اور فائدہ نہ لے۔ یہ آپ کی ذمہ داری، اگر آپ نااہل ہے، آپ اپنی ذمہ داری نہیں پورا کر سکتے تو اس میں ہمارا قصور تو نہیں ہے۔ ہم اب بھی آپ سے یہ اپیل کرتے ہیں، اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمیں مجبور کر رہے ریاست اور مرکزی حکومت، ہم جو ہمارے جتنے بھی ٹریڈ یونین کے تنظیمیں ہیں وہ 4 تاریخ سے احتجاج پہ ہے، پاکستان تحریک انصاف اس کے ساتھ کھڑی ہوگی، ہم احتجاج پہ اس کے ساتھ احتجاج پہ بھی ہوں گے، ہم جو ہے جلد سے جلوس بھی کریں گے، ہم پڑیا جام بھی کریں گے، ہم جو ہے شٹل ڈاؤن بھی کریں گے۔ ہم اب بھی آپ سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ جتنی جلدی ہو سکے جو ہے فاٹا کی جو پرانی سٹیٹس ہے وہ بحال کیا جائے، جو ٹیکس ایگزمپشن کی مد میں جو ہمیں ملا تھا، اور یہ آپ کا کسی پہ احسان نہیں ہے، ریاست ان علاقوں کو اٹھاتی ہے جو ہے بیکورڈ ہوتی ہے، جن میں اس طرح کے حالات ہوتے ہیں، جس طرح آپ کشمیر کے اٹھا رہے ہیں، جس طرح گلگت بلتستان کے اٹھا رہے ہیں، اسی طرح آپ فاٹا کو بھی پاکستان کا حصہ مانیں، آپ فاٹا کو بھی پاکستان کا حصہ مانیں، اور ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہم نہیں دیں گے، ساری عمر اس طرح نہیں ہوگا، لیکن ہمیں ٹیکس دینے کے قابل بنا دیں۔ بالکل ہمارا ملک ہے، انشاءاللہ ہم کنٹریبیوٹ کریں گے، لیکن ہمیں اس قابل تو بنا دے کہ ہم جو ہے حکومت میں اب ہم اپنا حصہ ڈال سکیں۔ باقی